अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली आबिद। सेनेट इलेक्शन 2021 के हवाले से आज न्यूज की स्पेशल ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है और आपको बताएं कि सेनेट की 37 नशिस्तों के लिए पोलिंग का अमल जारी है। कौमी असेंबली में पीटीआई के शफीक आराई ने आज अपना पहला वोट कास्ट किया है, जबकि फैसल वाउडा, साबिक वजीर आजम शाहिद खाकन अब्बासी, शगुफ्ता जुमानी, आमिर डोगर, राजा रियाज समेत मुतादिद अरकान अपना वोट डाल चुके हैं। केपीके असेंबली में पहला वोट जमीयत उलमा इस्लाम के एमपीए हिदायतुर रहमान ने कास्ट किया है, जबकि बलूचिस्तान असेंबली में पहला वोट अवामी नेशनल पार्टी के जमरुक अचकजई और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रुकन मीर तारिक मक्सी ने दूसरा वोट कास्ट किया। और सिंध असेंबली की बात करें तो सेनेट के लिए पोलिंग का आगाज हो चुका है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा मीर शब्बीर अली बजारानी ने अपना पहला वोट कास्ट किया है। पीपल्स पार्टी के मुमताज खान जाखरानी ने दूसरा वोट कास्ट किया है। तो 9 बजे से लेके शाम 5 बजे तक का वक्त है। 3 सूबाई असेंबलियां यानी कि सिंध असेंबली, केपीके असेंबली और बलूचिस्तान असेंबली में चूंकि आज सेनेट के इलेक्शन हो रहे हैं। पंजाब के असेंबली में इसलिए इलेक्शन नहीं हो रहे क्योंकि वहां पर तमाम सेनेटर्स बिला मुकाबला मुंतखब हो चुके हैं। तो 3 सूबाई असेंबलियों में और कौमी असेंबली में आज सेनेट के इलेक्शन हो रहे हैं। बहुत ज्यादा टफ मार्का करार दिया जा रहा है, खासतौर पर कौमी असेंबली की 2 नशिस्तों के लिए, एक खवातीन की जनरल नशिस्त और एक यूसुफ रजा गिलानी और अब्दुल हफीज शेख के दरमियान जो कांटेदार मुकाबला है उसके हवाले से कहा जा रहा है कि इंतहाई सख्त मुकाबला देखने को मिलेगा। और दूसरी जानिब कहा जा रहा है कि सिंध में भी कुछ हैरतों के तोहफे मिल सकते हैं। अब देखना यह है कि आज जो वोटिंग होनी है उसका रिजल्ट क्या सामने आता है, क्योंकि 5 बजे तक का वक्त है तीनों सूबाई असेंबलियों में भी और कौमी असेंबली में भी वोट कास्ट करने के लिए। मेंबर सूबाई असेंबली अपना अपना जाके सूबाई असेंबली में वोट कास्ट करेंगे, जबकि कौमी असेंबली के मेंबर कौमी असेंबली में 1 बाय 1 आएंगे और अपना वोट कास्ट करेंगे। उधर पीटीआई मुनहरिफ रुकन असलम अबड़ो ने पीपल्स पार्टी को वोट देने का ऐलान कर दिया है। असलम अबड़ो का कहना है कि वो अपने मौकिफ पर कायम हैं, जैसे उनका जमीर कहेगा वो उसे ही वोट देंगे, बच्चा नहीं कि कोई उन्हें गाड़ी में बिठा कर ले जाए। है तो पीटीआई में नाराजगी का इजहार जो आज जो है हम करेंगे। जो हमें 3 साल उन्होंने टाइम नहीं दिया, 3 साल हमें जो है तवज्जो नहीं दी। और अब यूसुफ रजा गिलानी की बात कर लेते हैं, जिन्होंने जीत का दावा करते हुए कहा है कि जिस मकसद के लिए आए थे वो पूरा कर चुके हैं। और वीडियो उन्होंने कहा कि प्लांटेड है, असर उस वक्त होता है जब दीगर एमएनए भी नजर आते हैं। गिलानी साहब, कितने पुर उम्मीद आज आप जीत के लिए? हम जीत चुके हैं अल्लाह के ऊपर इंशाअल्लाह। दूसरी जानिब वफाकी वजीर फैसल वाउडा कहते हैं कि यूसुफ रजा गिलानी हार जाएंगे। पीपल्स पार्टी उन्हें दोबारा मुंतखब करवाने के लिए सेनेट की एक नशिस्त खाली करेगी। फैसल वाउडा आमिल लियाकत के हवाले से किए जाने वाले सवाल पर सीख पाओ गए। समझ रहा हूँ अल्लाह की मेहरबानी से शिकस्त होगी गिलानी को जबरदस्त किस्म की, और उसके बाद शर्मिंदगी मिटाने के लिए वो शायद अपना मुंतखब सेनेटर हटाकर उसको वापस सीट पे लाएं। इतनी बेईमानी के बाद तो वैसी बहुत सारी कार्रवाई होंगी, लेकिन शिकस्त बहुत खतरनाक होगी। सर, ये आमिर लियाकत ने आपके बारे में कहा है कि आपको सीट नहीं छोड़नी चाहिए क्योंकि आप नाअहल दोनों जगह से हो जाएंगे। फिर आपको सीरियस बात करनी है तो सवाल जरूर। सर, आमिर लियाकत सीरियस नहीं है, इसका मतलब है? मुझे इंपॉर्टेंट सवालों का जवाब देता हूँ। तो फैसल वाउडा का मौक़िफ़ आपने जाना, लेकिन इस तस्वीर में हमने ये भी देखा जब वीडियो चल रही थी कि अली मोहम्मद आए थे और उनके कंधे में हाथ डाल के उन्होंने विक्ट्री का साइन भी बनाया। तब देखना यह है कि पीटीआई के जो अरकान बहुत ज्यादा आज होपफुल हैं कि जितने भी रिजल्ट्स आएंगे वो उनके हक में आएंगे। अब देखना यह है कि आज शाम को क्या रिजल्ट सामने आते हैं। बहरहाल दिन भर आज न्यूज पर स्पेशल ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी रहेगा, लम्हा बलम्हा हम आपको अपडेट करते रहेंगे। इस वक्त इस्लामाबाद स्टूडियो का रुख कर लेते हैं। हमारे पास सीनियर एंकर शौकत पराचा इस वक्त वहां पर मौजूद हैं, उनसे तज़किया हासिल करते हैं, उनसे पूछते हैं कि वो आज की सूरत हाल को किस तरीके से देख रहे हैं। तो शौकत, पहले तो गुड मॉर्निंग, और क्या कहेंगे आप, आज का दिन आपको क्या नजर आ रहा है? हम क्रिकेट की इस्तिलाह में ही बात करेंगे क्योंकि पीटीआई बहुत ज्यादा क्रिकेट की इस्तिलाह यूज करती है। आज की आपको पहले तो ये बताइएगा पिच कैसी नजर आ रही है दोनों टीमों के लिए? थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके नाजरीन को भी गुड मॉर्निंग। पाकिस्तान एक आईनी अमल को आगे बढ़ा रहा है, तो मेरे लिए सबसे पहली बात खुशाइंद ये है कि पाकिस्तान के आइन के तहत जो एक प्रोसीजर लिखा हुआ है और पाकिस्तान के आइन के तहत जो मराहल हैं, सेनेट एक अहम इदारा है। कौमी असेंबली हो, सूबाई असेंबली हो, वहाँ लोगों की नुमाइंदगी होती है, लेकिन सेनेट में सूबों की नुमाइंदगी होती है।
اور تمام صوبوں کو برابر کی نمائندگی دی گئی ہے. تو چونکہ پاکستان فیڈریشن ہے تو اس لحاظ سے اسپیشلی علی ایک ایسے وقت میں پاکستان میں جمہوری عمل آئین کے تحت آگے بڑھ رہا ہے جہاں دنیا میں اس وقت جمہوریت کو خطرات رہے ہیں. دنیا کی سب سے پرانی جمہوریت امریکہ کا حال آپ نے دیکھا کہ وہاں نومبر میں الیکشن صدارتی الیکشن سے پہلے کس طرح سے لوگ چڑھ دوڑے وہاں امریکن کانگریس پر, اور پھر برابر میں جو حال جمہوریت کا نریندر مودی نے کیا ہوا ہے. تو اس تناظر میں آج کل جمہوریت برما کا حال آپ دیکھ لیں تو پاکستان میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ خوش آئند ہے یہ بات کہ پاکستان میں جمہوری عمل آئین کے تحت آگے بڑھ رہا ہے. پاکستان کی عدلیہ نے فیصلے دیے, پاکستان کے الیکشن کمیشن نے فیصلے دیے, مین ادارے اپنا کام کر رہے ہیں, اور اداروں پہ کم از کم اس وقت جو آپ پچ کی بات کر رہے ہیں تو اداروں پر اعتبار کیا ہے سیاسی جماعتوں نے, حکومت نے یا اپوزیشن نے, وہ چاہے NA75 ڈسکا کی بات ہو یا سپریم کورٹ کے اندر صدارتی ریفرنس کا معاملہ ہو, اور پھر آج جو سینٹ کے الیکشن اس وقت ہو رہے ہیں سیکرٹ بیلٹس کے ذریعے ہو رہے ہیں, اور آئین کے آرٹیکل 226 کو تسلیم کیا گیا ہے کہ ہاں آئین کے انڈر ہیں یہ الیکشن اور 226 کے تحت خفیہ ہوں گے. تو بھائی میں تو بڑا خوش ہوں, آج پاکستان میں آئینی مرحلہ آگے بڑھ رہا ہے. چلیں, آپ بہت زیادہ خوش ہیں, یقیناً آپ ہی نہیں خوش ہیں, سبھی خوش ہیں کہ پاکستان میں آئینی مرحلہ جو ہے وہ اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا رزلٹ کس طریقے سے آتا ہے. ہمارے ساتھ رہیے شوکت, اس وقت سینئر اینکر پرسن رانا مبشر بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں, طرف چلتے ہیں ان سے تجزیہ حاصل کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ رانا صاحب. سب سے پہلے تو السلام علیکم, گڈ مارننگ, کیسے آپ؟ رانا صاحب آواز آ رہی ہے؟ میرے خیال میں کچھ ٹیکنیکل فالٹ ہے, ان کی آواز ہم تک نہیں پہنچ پا رہی ہے. دوبارہ جو ہے وہ ان کو ٹرائی کرتے ہیں, ٹیلی فون لائن پر لینے کی کوشش کرتے ہیں. شوکت آپ کے پاس ہی آ جاتا ہوں دوبارہ. اب ذرا یہ بتائیے گا کہ چلیں ٹھیک ہے, جمہوری پروسیس تو بہتر طریقے سے اب آگے بڑھ رہا ہے, لیکن کل جو کچھ ہوا شام میں خاص طور پر ایک ویڈیو آئی علی موسیٰ گیلانی کی, پھر ہم نے دیکھا کچھ واٹس ایپ پیغامات بھی دکھائے گئے میڈیا میں, ساتھ ساتھ جو ہے وہ پھر کسی ایک رکن جو صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں انہوں نے بھی دعویٰ کیا کہ ان کو بھی جو ہے وہ آفر کی گئی. تحریک انصاف مسلسل کہتی رہی کل دن بھر رات بھر, ہم نے دیکھا کہ مختلف ٹاک شوز میں کہ بہت زیادہ پیسے چل رہے ہیں, بلکہ یہ بھی دعوے کیے گئے تھے, آپ کو یاد ہوگا اٹارنی جنرل کی جانب سے جب صدارتی ریفرنس سپریم کورٹ میں زیر سماعت تھا کہ دبئی میں بکسے لے کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کروڑوں روپیہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں اور دینے کے لیے تیار ہیں. تو اب اس پوری صورتحال کے بعد, کل ویڈیو آنے کے بعد, آج یہ جو جمہوری پروسیس آگے بڑھ رہا ہے, سینٹ کے الیکشن ہو رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے اگلے کچھ دنوں تک ایک سوالیہ نشان نہیں رہے گا اگر رزلٹ ویسا نہیں آتا جیسا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے نمبرز کو دیکھ کر؟ جب ہم ووٹ کی بات کریں, جب سیکرٹ ووٹ کی بات کریں, تو پھر اس کے تحت جو رزلٹ آئے گا اس پہ پھر اعتراضات نہیں ہونے چاہیے. تو دیکھیں نا, پاکستان کے اندر ہی خواتین کی نشستیں نامینیشن کی بنیاد پر ہیں کہ جتنی آپ کی مثلاً قومی اسمبلی میں جتنی پارٹیوں کی تعداد ہے, نمبرز ہیں, اسی کے مطابق وہ خواتین کی نشستیں نامزد کر دی جاتی ہیں. یہاں الیکشن ہے, یہاں سیاسی جماعتیں ریپرزینٹ نہیں ہو رہی. میں آپ کو پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں کہ یہاں سینٹ میں صوبوں کی نمائندگی ہے. تھوڑا سا فرق سمجھیں, اگر لوگوں کی نمائندگی کرنی ہوتی تو پھر قومی اسمبلی ہی کافی تھی, کیونکہ قومی اسمبلی کی نشستیں دے آر بیسڈ آن دا نمبر آف پیپل, پاپولیشن کی بنیاد پر قومی اسمبلی کی نشستیں دی جاتی ہیں. لیکن سینٹ میں صوبوں کی نمائندگی ہے, تو جو صوبائی اسمبلی کے اراکین سمجھیں گے کہ کون سا بندہ ہمارے صوبے کی بہتر نمائندگی وہاں جا کر کر سکتا ہے, کیونکہ صوبوں کا اپنا اپنا انٹرسٹ ہے. ہر فیڈریٹنگ یونٹ یہ کہتا ہے کہ میں اپنا انٹرسٹ پریزرو کروں, تو صوبائی اسمبلی چونکہ صوبے کا فورم ہے تو صوبہ جو چاہے جس بندے کو بھیجے. نمبر 1. نمبر 2, آپ یہ بتائیں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ہر جگہ پی ٹی آئی کے لوگ ہی پکڑے جا رہے ہیں. مثلا 2018 کے الیکشن میں جو ویڈیو اب چلی آ کر, اس میں سارے پی ٹی آئی کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے ماشاءاللہ. کل جو علی حیدر گیلانی والے اس ایپیسوڈ میں, اس میں اگین پی ٹی آئی کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. پھر سندھ اسمبلی میں جو مار پیٹ ہوئی, جو بدنما ایک منظر ہمیں دیکھنے کو یہاں پر ملا, اب اگین پی ٹی آئی کے اپنے لوگ تھے. لیکن میں ایک بات آپ کو کر دوں,
चीज़ों को एक पर्सपेक्टिव में देखें, एक तनाजुर में देखें। मुल्क में इस वक्त टेंशन का पर्सपेक्टिव है, टेंशन का तनाजुर है, तनाव किसी कैफियत है। सही। यही आपको कौमी असम्बली में भी 2 हफ्ते पहले यही मनाजर नजर आए थे और मसलसल 2.5 साल से यही मनाजर नजर आते रहे। डस्का में बेचारे 2 नौजवान हलाक कर दिए गए, सरेआम गोलियां मार दी गई और अभी तक कोई पता नहीं किसने मारा। हमें ये पता चल जाता है कि मरने वाले बेचारे कौन थे, मारने वालों का कोई पता नहीं चलता। तो ये जो आपको टेंशन नजर आ रही है, इसको हमारे एक होलिस्टिक पर्सपेक्टिव में देखें तो चीजें ज्यादा बेहतर डिफाइन होती हैं। चलें, बिल्कुल बिल्कुल कुछ चीजें ज्यादा बेहतर डिफाइन होती हैं। हमारे साथ रहिए, राना साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम राना साहब, गुड मॉर्निंग। आवाज आ रही है आपको? कैसे हैं? बस कोशिश कर रहे हैं आपकी आवाज सुनने की। चलें, बहुत शुक्रिया। अच्छा, अब जरा ये बताइए, आज का इलेक्शन तो बड़ा जबरदस्त हो गया है, दिलचस्प हो गया है। पहले हम पिच की बात कर लेते हैं। बज़ाहिर तो गैर जानिबदार नजर आ रही है ये पिच। लग क्या रहा है, बैटिंग अच्छी होगी, बॉलिंग अच्छी होगी? मुझे समझ नहीं आ रही आप पिच की बात बार बार क्यों कर रहे हैं सुबह से। बहरहाल एनीवेज, पिच पे बात करनी है तो पिच पे बात कर लेते हैं, लेकिन बड़ी स्लिपरी पिच है। अच्छा, और इस पे बड़ा एहतियात से खेलना पड़ेगा और 19-20 के फर्क से दोनों को खेलना पड़ेगा, खत्म होगी। बड़ा एहतियात से खेलना पड़ेगा सबको। अच्छा, और ये 19-20 के फर्क पे जनाब ये मैच खत्म होगा और इसी तरह चलेगा काम। और सारा दिन आप भी और मैं भी इसी तरह बोलते रहेंगे, लेकिन 19-20 का फर्क होगा, कोई ज्यादा लंबा चौड़ा फर्क नजर नहीं आता मुझे। अच्छा, 19-20 का फर्क होगा, ज्यादा फर्क आपको नहीं लगता? तो ये 19-20 का फर्क विफाक में होगा, सूबों में होगा? मतलब कि ये बड़ा नेक टू नेक जाएगा, बड़ा थिक मार्जिन के, बड़ा थिन मार्जिन के साथ यहाँ से और सारा काम इख्तिताम तक पहुंचेगा। और दोनों को यानी कि ऑपोजिशन को भी और हुकूमत को भी बड़ा टफ टाइम मिलेगा। कोई इतना आसान काम नहीं है। अगर आसान काम होता हुकूमत के लिए, अगर आसान काम होता तो हुकूमत डस्के की सीट ना हारती, और अगर आसान काम होता तो हुकूमत जो है जनाब KPK की एक बड़ी अपनी जो खास सीट थी ना हारती। फॉर्मर चीफ मिनिस्टर की सीट की बात कर रहा हूँ मैं। तो ये बड़े एहतियात से चलना पड़ेगा। और रात अगर आप मेरे से पूछे तो रात जो गुजरी है, अभी जो ये रात गुजरी है, और उसमें जब पिच बन रही थी तो उसमें इस्लामाबाद की सड़कों पे जितनी यहाँ पे बड़ी बड़ी V8 टोयोटा V8 गाड़ियां और जो फिर रही थी और जिस तरीके से फिर रही थी, और क्योंकि V8 गाड़ी का नाम इसलिए ले रहा हूँ, V8 गाड़ियों का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि बड़ी गाड़ी होती है, बड़ी गाड़ी के अंदर अपराध साहब हंस रहे हैं, देखा ना। तो बड़ी बड़ी गाड़ियों के अंदर जो है ना वो आराम से जितना भी लोड डाल दिया जाए उनके बंदे तो आराम से ही आ जाते कर लीजिए। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ गाड़ियों की यहाँ पे आम। चलें, ठीक है, यानी कि आप कह रहे हैं नेक टू नेक मुकाबला होगा। हमारे साथ रहिए राना साहब। सना बुच्चा सीनियर एंकर पर्सन, वो भी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। सना, पहले तो गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। ये बताइएगा आपको क्या लग रहा है आज का दिन देखकर, खासतौर पर कल एक वीडियो भी आई, फिर एक स्कैंडल बना, फिर ऑपोजिशन ने कहा कि वीडियो आई है, अली मूसा गिलानी ने कहा कि भाई मैं तो जो है वो अपने वालिद साहब के लिए लोगों को वोट देने के लिए कायल कर रहा था, कोई पैसे की तो बात ही नहीं हुई। ऑपोजिशन ने कहा कि इमरान खान साहब यही तो कहते थे कि वोट जो है वो इस तरीके से खरीदे जाते हैं, इस तरीके से बेचे जाते हैं। तो कुछ उस वीडियो, वो जो स्कैंडल आया, उसका असर पड़ेगा आज? देखिए, स्कैंडल का असर डालने की कोशिश जरूर की गई। मुख्तदर हलकों ने इस पर बड़ी मेहनत की है और बड़ी सोच समझ कर ये टाइमिंग के हिसाब से एक ही सहाफी को, एक ही चैनल के सहाफी को ये वीडियोस क्यों मौसूल होती हैं, आई थिंक ये मेरे से बेहतर आप भी जानते हैं। लेकिन इस वक्त जो आई थिंक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अगर एक ही बात मेरा ख्याल है ठीक जो बिलावल भुट्टो साहब ने कही थी चंद रोज पहले जब नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट की बात हो रही थी, तो वो ये कह रहे थे कि अगर हमने इस पे सिर्फ बात भी करना शुरू की ना, चाय की प्याली पे अगर हम लोग ने मिलकर ये बात भी की तो इनकी दौड़ें लग जाएंगी। तो हुआ तो यही है कि ऑपोजिशन ने और एक गिलानी साहब के सामने आने से PTI की दौड़ें तो लग गई है। जहाँ वजीर आजम साहब को इतना वक्त नहीं मिलता था कि वो 3 मिनट किसी को देते, वो 3 दिन आके सबसे मिलते रहे, एक MNA से मिले, खुशगपियां भी की, उनको फंड्स भी ऑफर किए। मगर ये इनका बेसिकली क्योंकि अवामी वोट से आई नहीं है, इसलिए इनको अवाम का खौफ नहीं है। अच्छा। और उसी तरह से इनको बेखौफ खतर अपनी मर्जी ढोसने का और अपने तरीके से चलने का, सेनेट इलेक्शंस को चलाने का ये सिलसिला जारी रहेगा। कल हमने सिंध असेंबली में स्काई ट्रेलर देख लिया है।
اب بلوچستان میں ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں کہ عبد القادر صاحب کو انہوں نے نامنیٹ کیا, پھر انہوں نے ٹکٹ واپس لے لیا. آج تک یہ فیئر نہیں ہو سکا کہ بلوچستان نے عبد القادر صاحب کے معاملے میں پیسے لے کر ٹکٹ دیا تھا یا پیسے دے کر بندہ بٹھایا تھا. تو اس میں تو خود ان کو کلیئرٹی نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ میرا خیال ہے نیک ٹو نیک مقابلہ تو ضرور رہے گا. آپ پچ کی بات کر رہے ہیں, میرا خیال ہے کہ یہ میچ تو کھیلا ہی نہیں جائے گا. موسم خرابی بھی ہو سکتی ہے اور جو ایکس کا رزلٹ ہے وہ آئی تھنک واک اوور بھی ہو سکتا ہے. بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن دیکھیں سینٹ انتخابات میں ہمارے پاس پوری بھری پڑی ہے. 2018 میں سنجرانی صاحب کا الیکشن لے لیجیے, پچھلے سال کا حاصل بزنجو صاحب والا سینٹ الیکشن لے لیجیے. تو جو فیصلے ہونے ہوتے ہیں وہ کہاں ہوتے ہیں سینٹ میں, تو وہ تو آلریڈی ڈیسائیڈڈ ہوتے ہیں. اور اگر گیلانی صاحب جیت گئے تو پھر وی آر بیک ٹو اسکوائر ون. تو آپ کو سنا کیا لگتا ہے دھند آنے کا کوئی امکان ہے قومی اسمبلی میں؟ نہیں, کلیئرٹی تو آج بہت آ جائے گی. آج دھند نہیں آئے گی, آج دھند چھٹ جائے گی. اچھا, دھند چھٹے گی. اور آپ کو کیا لگتا ہے کس کے حق میں چھٹے گی؟ دیکھیں اگر گیلانی صاحب آ جاتے ہیں تو پھر ہمیں پتا ہے کہ جو طاقتور حلقے ہیں وہ پھر کس کے پیچھے ہیں. تو پھر میں یہی کہہ رہی ہوں نا, وی آر بیک ٹو اسکوائر ون. اچھا, تو یہ اس وقت دیکھیں نا, ہم نے 75 سال سے کبھی کوئی صاف شفاف الیکشن نہیں دیکھے, چاہے وہ سینٹ کے ہوں, چاہے وہ نیشنل اسمبلی کے ہوں, چاہے وہ صوبائی ہوں, چاہے وہ ضمنی ہو, کیونکہ ایک ہی اس ملک میں الیکشن فری اینڈ فیئر ہوا تھا اور وہ تھا یحییٰ خان صاحب کا. اس کے بعد سے اب تک تو کوئی الیکشن فیئر ہوا ہی نہیں اور ایسے امکانات بھی نظر نہیں آتے. ٹھیک, چلے ٹھیک ہے. شوکت اب ایک بار پھر آپ کی طرف آتا ہوں. ذرا یہ بتائیے گا, جیسے کہ رانا صاحب بھی کہہ رہے ہیں نیک ٹو نیک مقابلہ ہوگا, ثنا بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ نیک ٹو نیک مقابلہ ہوگا. پھر میں نے دھند کا بھی سوال کیا تو کافی حد تک یہ بات بھی کہی جا رہی ہے کہ دھند میرے خیال میں نہیں آئے گی, بلکہ مطلع جو ابر آلود ہے وہ بالکل صاف ہو جائے گا. اب کس کے حق میں ہوگا یہ تو بہرحال شام میں پتہ چلے گا. آپ کیا کہتے ہیں؟ جو ویڈیو لیکس ہو رہی ہیں اس سے تو وہ دھند بالکل ختم نہیں ہوئی, کیونکہ ویڈیو تو خاص جگہ سے لیک ہوتی ہے نا. تو دھند کا امکان تو رہتا ہے. موسمیات والے تو یہی کہہ رہے ہیں کہ دھند کا امکان رہ جاتا ہے. نہیں, ڈسکا والی دھند جو ہے اس کا پھر آپ نے دیکھا نا کہ امپیکٹ کیا ہوا. میں جو اداروں کی آپ سے پہلے بات کر رہا تھا, کبھی ہم نے سنا تھا الیکشن کمیشن اتنا پاورفل ہو جائے گا کہ اس کے کہنے پہ کمشنر چلا جائے گا, ڈپٹی کمشنر چلا جائے گا, ڈی پی او چلا جائے گا, آر پی او چلا جائے گا. تو یہ ایک ہمارے لیے نئی بات ہے. یہاں جو اسلام آباد کی بات ہو رہی ہے, رانا صاحب نے کہا کہ بڑی گاڑیاں V8 چل رہی تھیں اور لوڈ کی بات کر رہے تھے, تو لوڈ ہمیشہ یہاں رہتا ہے اور بڑی گاڑیوں سے ہی بعض اوقات شہد کی بوتلیں بھی نکل آیا کرتی ہیں اسلام آباد میں. ہم دیکھتے رہے ہیں, وہ دن میں نکلیں تھیں. رانا صاحب تو رات کی بات کر رہے ہیں, خدا جانے کس لوڈ کی بات کر رہے ہیں. یہاں بڑے بہت قسم کے لوڈ ہوتے ہیں اسلام آباد میں. نہیں, بہت سارے لوڈز ہوتے ہیں اسلام آباد میں. وہ ایک آدھ لوڈ کی بات کر رہے تھے, لیکن جو جہاں ماحول بنا ہوا ہے, کل یقین مانے کچھ ایم این ایز کل اور پرسوں بڑا شکریہ ادا کر رہے تھے یوسف رضا گیلانی صاحب کا کہ ان کی وجہ سے ہمیں زیارت نصیب ہوئی, ان کی وجہ سے ہمیں وزیر اعظم سے وقت ملا, ان کی وجہ سے وزیر اعظم سے بات کرنے کا وقت ملا ہمیں. ایم این ایز موسٹلی جو رورل ایریاز کے ہیں, علی میں آپ کو ایک بات واضح کر دوں, دے کم فرام اے فیوڈل بیک گراؤنڈ. اور جو فیوڈل سوچ ہے اس میں وہ اپنے آپ کو خدا نخواستہ پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں. اور اگر ان کے اندر یہ بات ہو کہ 2-3 سال سے انہیں اگنور کیا جا رہا ہے, انہیں اس قابل نہیں سمجھا جا رہا کہ ان سے بات کی جائے, ان کی بات سنی جائے, ان کے مسائل حل کیے جائیں, تو ان کے اندر وہ پھر لاوا پکتا رہتا ہے. اور اسی طرح کے وقت جب آتے ہیں تو وہ لاوا نکلتا ہے. اب وزیر اعظم کس حد تک ان کو ڈیفیوز کر سکے ہیں گزشتہ 2-3 دنوں میں, اور پھر جو کچھ وعدے کیے گئے تھے, مثلا ایک جنوبی صوبہ محاذ کا وعدہ کیا گیا تھا, 22 بندے نون لیگ کو چھوڑ کے ادھر آئے تھے اور وہ فرسٹریٹڈ فیل کر رہے ہیں. کیا ان کی فرسٹریشن آج نکلے گی؟ میرے خیال میں یہ بڑے فیکٹرز ہیں. ان بڑے فیکٹرز کا ہمیں پتہ چلے گا 5 کے بعد کہ کیا یہ فیکٹرز بولے ہیں یا 3 دن جو وزیر اعظم نے ملاقاتیں کی ہیں, جو درشن بخشے ہیں لوگوں کو, وہ کامیاب ہوئے ہیں. بالکل درست بات ہے کہ ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ جو 180 اور 160 کی ڈویژن ہے, دیکھیں 10 کم ہونے ہیں, 10 ادھر سے کم ہو جائیں, 10 ادھر سے بڑھ جائیں تو برابر ہو جائے گا. یہ سیکریٹ ووٹنگ ہے, اس میں یہ بھی نہیں ہے. اور پھر 63 آرٹیکل 63 میں قدغن نہیں ہے اس ووٹ پہ. آپ پارٹی ڈسپلن, پارٹی وائلیشن پہ آپ ڈی سیٹ نہیں ہوتے. وہ صرف ہوتا ہے جب آئینی ترمیم ہو,
वजीर आजम को वोट देना हो और जो मनी बिल है यानी बजट है, इन तीन औकात में अगर एक आदमी अपनी पार्टी के खिलाफ वोट देगा तो नाअहल करार पाएगा, बाकी किसी सूरत में नाअहल करार नहीं पाएगा। तो ये भी डर नहीं है मैंने वो रुकनी असेंबली जो है वो नाअहल नहीं हो सकता। ठीक है, अब राना साहब एक बार फिर आपकी तरफ आता हूं। जैसे कि शौकत ये कह रहे थे कि बहुत से बड़े नाम वाले एमएनएज हैं जो कह रहे हैं कि भाई वजीर आजम के पास तो टाइम ही नहीं होता था हमसे मुलाकात करने के लिए पिछले 2.5 साल में। ये यूसुफ रजा गिलानी खड़े हुए, नामजद हुए, पीपल्स पार्टी ने उनको टिकट दिया, उसके बाद ये तमाम जो हंगामा डेवलप हुआ है, 3 दिन से वजीर आजम कौमी असेंबली आ रहे हैं तो अब हमें शर्फ मुलाकात बख्श रहे हैं। फिर जाहिर सी बात है जो तरक्याती फंड है उसकी मद में भी वादे वईद हो रहे हैं। तो वजीर आजम, आपको क्या लगता है कि उनकी स्ट्रेटजी सही नहीं थी इस सेनेट के इलेक्शन को लेकर, या वो ये सोचकर बैठे हुए थे कि जिस तरीके से ऑपोजिशन ने दावा कर रखा है कि वो सेनेट इलेक्शन का बॉयकॉट करेगी, वो सेनेट इलेक्शन में नहीं कॉन्टेस्ट करेगी और वो आसानी से सेनेट का मार्का सरंजाम दे लेंगे? क्योंकि हमेशा से देखने में यही आया कि जब जब सेनेट इलेक्शन आते हैं हर 3 साल बाद तो यही कुछ सूरत हाल डेवलप होती है। नहीं, मेरे ख्याल में दे वर वेरी वेल प्रिपेयर्ड। इसमें ये नहीं कहा जा सकता कि उनको पता नहीं था और ये दे वर नॉट प्रिपेयर्ड फॉर दिस। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि ओवर कॉन्फिडेंट हो हुकूमत वाले। अच्छा, जरूर हो सकता है ओवर कॉन्फिडेंस की मार खा रहे हो थोड़ी सी, ये जरूर हो सकता है। बट देन अगेन ये नहीं हो सकता कि वो प्रिपेयर्ड नहीं थे। प्रिपेयर्ड थे, बिल्कुल थे। लेकिन वो ये बाय इलेक्शन की मैंने पहले जो बात की ना जब आपसे, देखिए बाय इलेक्शन जो है एक दैट वाज अ रियलिटी चेक। रियलिटी चेक इसलिए मैं कहता हूँ कि बाय इलेक्शन में कई चीजें खुल के सामने आ गई। उसके बाद हुकूमत जो है ना वो थोड़ा सा बहुत ज्यादा सीरियसली लेना शुरू कर दिया उसने सेनेट के इलेक्शन को। और अच्छा हुआ बाय इलेक्शन हो गए, सेनेट से पहले हो गए, सेनेट के इलेक्शन से पहले हो गए। क्योंकि अगर सेनेट के इलेक्शन से बाद अगर कोई इस तरह का सिलसिला होता कि बाद में होता तो शायद इसी तरह ओवर कॉन्फिडेंट ही रहते हुकूमत वाले। और ये कॉन्फिडेंस जो है थोड़ा सा शेकअप जरूर हुआ है, इसमें थोड़ा सा इश्यूज जरूर पैदा हुए हैं। लेकिन ये कहा जाए कि अगर कहे ना कि एवरीथिंग इज हंकी डोरी फॉर द गवर्नमेंट, आई डोंट थिंक सो। मैंने जैसे पहले आपसे जिक्र किया, इट्स गोइंग टू बी अ नेक टू नेक चलेगा काम और बड़ा थिन मार्जिन होगा और इस थिन मार्जिन को मैनेज करना पड़ेगा। मैनेज, ठीक है, और कैसे मैनेज कर सकते हैं ये, जैसे आपने एक जिक्र की एग्जाम्पल दिया और जैसे पराचा साहब ने भी कहा कि जनाब लोग जो है वो शुक्रिया अदा कर रहे हैं यूसुफ रजा गिलानी का कि जनाब उनको मौका मिला वजीर आजम से मिलने का एंड थिंग्स लाइक दैट। सो इसको मैनेज करना पड़ेगा, इसको जैसे भी करें, फंड कहीं से निकाले, डेवलपमेंट फंड उठा के दे या मुलाकातें करें हुकूमत वाले, हुकूमत के जो लोग हैं वो अपने लीडर से, खान साहब से मुलाकातें करें, व्हाटएवर, लेकिन इसको मैनेज करना पड़ेगा और पॉलिटिकली मैनेज करना पड़ेगा। ये सारी रात जो मैं बात कर रहा हूँ, बार बार पराचा साहब हंसते हैं इस पे, वो जोर की बात मैं इसलिए कर रहा था कि जितनी V8 गाड़ियां या बड़ी गाड़ियां जो है, जो क्रूजर्स है, जो SUVs है, वो इस्लामाबाद की सड़कों पे इसलिए फिरती रही सारी रात कि वो उसके अंदर लोड जो था वो किस चीज का था, वो पैसों का लोड था। मैं खुद से बात करता हूँ उससे, पैसों का लोड था, उसके अंदर किसी और चीज का लोड नहीं था। दारू का लोड इतना ज्यादा नहीं हो सकता, और फिर पैसों का लोड था, ठीक है। और वो पैसों का लोड जो था वो कभी इधर से जा रहा था, कभी उधर जा रहा था और पूरी सड़कों पे फिर रहा था और पूरी यहाँ पे फिल्म बन रही थी। पूरी हॉलीवुड की फिल्म बन रही थी पूरे इस्लामाबाद में सारी रात। और वो फिल्म ऐसे बनती रही है कि जनाब वो एक जगह कहा जाता था कि आप फलां जगह फलां चौक में पहुंच जाए, वो फलां चौक में पहुंचते थे तो कहते थे जनाब आप अगले चौक में पहुंच जाए या आप दूसरे सेक्टर में पहुंच जाए, और सेक्टर की उस स्ट्रीट में पहुंच जाए। जब वो स्ट्रीट में पहुंचते थे तो कहते थे उस स्ट्रीट से अगली स्ट्रीट में पहुंच जाए। तो 3-3, 4-4 जगह, 5-5 जगह रोका, उनको चेंज कराई जाती थी डेस्टिनेशन उनको, और फाइनल डेस्टिनेशन उनको 4th या 5वें फोन के बाद बताई जाती थी कि वहां पे तशरीफ ले आए। अब इससे ज्यादा खुल के और क्या बात करूं मैं आपसे, और कोई सवाल अगर आप चाहते हैं। अच्छा राना साहब, ठीक है, मुझे जरा आपसे ये भी सवाल करना है, ये जो आपने बड़ी गाड़ियों का जिक्र किया है, SUVs का जिक्र किया है, ये भी पता करना है कि ये किसकी गाड़ियां थी, मतलब ऑपोजिशन वालों की थी या हुकूमत की तरफ वालों की थी। और बहरहाल सना बुच्चा की तरफ भी आना है, उनसे भी सवाल करने। एक अहम खबर आ रही है, पहले अपने नाज़रीन के साथ वो शेयर कर लेते हैं कि साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी के पोलिंग एजेंट अब्दुल कादिर पटेल ने आपको बताएं कि पोलिंग के अमल पर एतराज उठा दिया है। ये बहुत अहम खबर आपको दे रहे हैं कि गिलानी के पोलिंग एजेंट कादिर पटेल ने पोलिंग अमल पर जो है वो एतराज उठा दिया है। जैसे कि अभी ये बात हो रही थी
کہ ہو سکتا ہے کہ کچھ اس طریقے کے بھی معاملات سامنے آئے ہیں. تو اب یہ سامنے آئے ہیں کہ گیلانی کے پولنگ ایجنٹ قادر پٹیل نے پولنگ عمل پر اعتراض اٹھا دیا. آج نیوز کے نمائندے نوید اکبر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے تازہ ترین صورتحال معلوم کر لیتے ہیں. نوید, ایسا کیا ہوا ہے کہ قادر پٹیل نے پولنگ عمل پر اعتراض اٹھایا ہے؟ جی بالکل, یوسف رضا گیلانی کے پولنگ ایجنٹ عبدالقادر پٹیل اور مسلم لیگ نون کی جو خاتون امیدوار ہیں اسلام آباد سے فرزانہ کوثر, ان کے پولنگ ایجنٹ علی گوہر بلوچ نے پولنگ کے عمل پہ اعتراض اٹھایا ہے. یہ اعتراض جو ہے یہ شیخ راشد شفیق جس وقت ووٹ ڈال رہے تھے اس وقت اٹھایا گیا. ان کا کہنا تھا, عبدالقادر پٹیل کا اور علی گوہر بلوچ کا کہنا تھا کہ پولنگ بوتھ میں لائٹ ٹھیک کرنے کے بہانے پولنگ افسر جو ہیں وہ ووٹ چیک کر رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ یہ ووٹ جو ہے اس کو کینسل کیا جائے. اس پر اسپیشل سیکرٹری الیکشن کمیشن جو ریٹرننگ افسر ہیں قومی اسمبلی کے انتخابات کے لیے ظفر اقبال, ان کا کہنا تھا کہ پولنگ افسر سے لائٹ چیک کرنے گئے ہیں, جس پر عبدالقادر پٹیل اور علی گوہر نے اعتراض کیا. ان کا کہنا تھا کہ پولنگ افسر کافی دیر سے ارکان کے ووٹ کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے, اس طرح سے لائٹ چیک کرنے کی اب کیا ضرورت تھی, یہ لائٹ جو ہے یہ پہلے چیک کرنی چاہیے تھی, اور اگر لائٹ میں کوئی مسئلہ تھا تو یہ ذمہ داری جو تھی یہ اسمبلی ہال والوں کی تھی کہ وہ اس کو پورا کرتے, اور الیکشن کمیشن کی تھی نہ اس موقع پر جبکہ اراکین ووٹ ڈال رہے ہیں, اپنے مہر لگا رہے ہیں, تو کوئی ان کو جا کے دیکھ لے یا اس بہانے جو ہے وہ جا کے دیکھے کہ کون کہاں ووٹ ڈال رہا ہے. اس پر انہوں نے اعتراض کیا, جس پر ریٹرننگ افسر نے پولنگ بوتھ کے جو سٹاف ہے اس کو ہدایت کر دی ہے کہ وہ تمام سٹاف جو ہے وہ پولنگ بوتھ سے دور ہو جائے, اور وہ بالکل جو ووٹنگ کا عمل ہے اس کے قریب کوئی بندہ نہ جائے, اور وہ دور سے صرف دیکھے کیا ہے. اور اس موقع پر علی گوہر بلوچ اور عبدالقادر پٹیل جو ہیں انہوں نے ریٹرننگ افسر کی اس جواب پر اطمینان کا اظہار کیا, اور انہوں نے اپنا مزید اعتراض جو ہے اس پر مزید زور نہیں دیا. جی ٹھیک ہے, تو نوید اب معاملہ حل ہو گیا؟ جی لگ اسی طرح رہا ہے کیونکہ پولنگ کا عمل جاری ہے, اور اس وقت جو جس میں یہ اعتراض اٹھایا گیا اس میں چیف الیکشن کمشنر سلطان سکندر راجہ جو ہیں وہ بھی موجود تھے پولنگ بوتھ کے اندر, وہ بھی حال میں موجود تھے, مہمانوں کی گیلری میں موجود ہو کے سارا عمل دیکھ رہے تھے. انہوں نے بھی اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ یہ کوئی اعتراض اٹھایا گیا ہے, کیونکہ مسلم لیگ نون کے پولنگ ایجنٹ کی طرف سے اور پیپلز پارٹی کے پولنگ ایجنٹ کی طرف سے زیادہ زور نہیں دیا گیا بعد میں, اور انہوں نے وہ خاموشی اختیار کی, جس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ریٹرننگ افسر کا یہ حکم مان لیا ہے کہ کوئی بھی قریب جو ہے پولنگ بوتھ کے قریب نہیں جائے گا. لائٹ مین جو تھے اس کو بھی وہاں سے ہٹا دیا گیا, پولنگ کا یعنی کہ ووٹ کی سیکریسی جو ہے وہ برقرار رکھی جائے گی, اور اسی کا پابند ہے اس الیکشن کمیشن. بہت شکریہ نوید اکبر, ہمیں اس سلسلے میں اپڈیٹ کر رہے تھے. تو پینلسٹ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, یہاں پر لیں گے ایک بریک. آج کے ساتھ